बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मेरा नाम सानिया है। मैंने एक बहुत ही अमीर घराने में आंख खोली। बचपन से अपने आस पास दौलत की बहुत रेल पेल देखी। मेरे मुतल्लिक ये कहना गलत ना होगा कि मैं सोने का चम्मच मुंह में रखकर पैदा हुई थी। जिंदगी में किसी शय की कमी नहीं थी। हर बात मुंह से निकलने से पहले ही पूरी हो जाती। बस कमी थी तो माँ बाप की तरफ से सच्ची मोहब्बत और तवज्जो की। मेरे माँ बाप दोनों ही एलीट क्लास से ताल्लुक रखते थे। दोनों की अपनी ही मसरूफियात थी और दोनों के पास ही मुझे देने के लिए वक्त न था। दोनों के माबैन हमेशा नाचाकी पाई जाती, जिसका असर सबसे ज्यादा मेरे बाप के दिमाग पर होता और वो अक्सर ही डिप्रेशन का शिकार रहने लगे। लेकिन इन हालात में भी माँ को घर के लिए फुर्सत नहीं थी कि घर को तवज्जो दे। इन्हें तो अपनी पार्टीज और क्लब की मेंबरशिप अजीज थी। मेरी माँ का ये गैर संजीदा रवैया देख देख कर मेरे बाप का ज़हनी दबाव वक्त के साथ साथ मजीद बढ़ने लगा और उसने नशा आवर अदवायात का इस्तेमाल बढ़ा दिया, जिनकी वजह से एक रात मेरा बाप दवाई की मिकदार ज्यादा लेने के बाइस जान से हाथ धो बैठा। बाप के मरने के बाद चंद दिन तो माँ ने सब्र से घर में गुजारे, लेकिन इसके बाद वो दोबारा से अपनी जिंदगी में मगन हो गई और मैं एक मर्तबा फिर से नौकरों के रहमो करम पर आ गई। यूं ही शब व रोज गुजरते हुए मेरे बाप को मरे हुए 5 साल गुजर चुके थे। मगर जब मेरी उम्र 16 साल हुई तो मेरी माँ ने एक दिन मुझे बताया कि वो कारोबार के सिलसिले में मुल्क से बाहर जा रही थी और 1 साल तक वापस आना मुश्किल ही है। पहले तो माँ तो पहले ही ज्यादा तवज्जो और वक्त न देती थी। मुझे इसके दूर जाने से भला क्या मसला हो सकता था। मैंने कोई रद्दे अमल जाहिर न किया और रजामंदी दे दी। माँ ने जाने से पहले मेरा दाखिला शहर के महंगे तरीन कॉलेज में करवा दिया और अब मैं कॉलेज की जिंदगी में मसरूफ हो गई। ये एक बड़ा कॉलेज था जहाँ लड़के लड़कियाँ साथ पढ़ते थे, लेकिन मैं किसी से भी ज्यादा घुलती मिलती न थी और अपने काम से काम रखती थी। कभी कभी मेरी माँ फोन करके खैरियत दरियाफ्त कर लेती तो अच्छा लगता कि कम से कम उन्हें मैं याद तो है हूँ। कुछ दिन से कॉलेज में एक लड़का मेरे आस पास मंडलाने लगा। मैं जहाँ जाती वो वहीं आ जाता और मेरे इर्द गिर्द ही रहता। मैं इन सब से बेखबर नहीं थी, लेकिन उसे मुसलसल नजरअंदाज किए हुए थी। एक दिन वो क्लास में मेरे पास आकर कहने लगा कि उसे 2 दिन के लिए मेरे नोट्स चाहिए। उसने टीचर से इजाजत ले ली। मैंने उसे चुप अपने नोट्स पकड़ा दिए और खुद वहां से हट गई। नोट्स देने के ठीक 1 दिन बाद मेरे घर पे एक अजनबी नंबर से कॉल आई जो इसी लड़के की थी। मुझे बहुत हैरानी हुई कि इसके पास मेरा नंबर कहाँ से आया, लेकिन इसके जवाब में वो लड़का मुझे बताने लगा कि मेरे ही नोट्स पर मेरे घर का नंबर लिखा था। और यूं मुझे याद आ गया कि मैं हमेशा अपने नोट बुक्स पर अपना नंबर लिख देती हूँ, अगर गुम हो जाए तो बर वक्त इत्तला मिल जाए। उसने मजीद कहा कि अगर मुझे नोट्स की जरूरत हो तो वो मेरे घर आकर दे जाएगा, क्योंकि उसका काम हो चुका था। मैंने उसे घर का एड्रेस दे दिया और कुछ ही देर बाद वो मेरे घर आ गया। थोड़ी ही देर बाद वो मेरे घर पहुंच गया और मुझे नोट्स देकर चला गया। मुझे इससे अंदाजा हुआ कि वो लड़का बुरा नहीं है। मुझे उसके लिए थोड़ी नरमी दिल में रखनी चाहिए। उस दिन के बाद से मैं कॉलेज में जो कभी किसी लड़की से भी घुलती मिलती न थी, उस लड़के से बात करने लगी। मैंने उसे अपने वालिदैन के बारे में भी सब सच सच बताया हुआ था। कॉलेज में सभी लड़के लड़कियां हम दोनों की गहरी होती दोस्ती को नोट कर रहे थे, लेकिन हमें परवाह नहीं थी। मुझे ये जानकर अफसोस हुआ कि मेरी तरह उस लड़के का बाप भी जिंदा नहीं था और वो अपनी माँ के साथ ही रहता था। उसके बाप को मरे हुए अभी 1 ही साल गुजरा था। एक दिन उसने मुझे घर आने की दावत दी कि माँ से भी मिल लो और आज रात का खाना उन्हीं के हाथों खाओ। मुझे भला क्या एतराज हो सकता था। इस तरह मुझे मजीद उसे जानने का मौका मिल रहा था। मैंने फौरन हामी भर ली और शाम को उसके घर पहुँच गई। उस लड़के की माँ बहुत प्यार से मुझसे मिली। उसके मिजाज में ममता की सच्ची मोहब्बत घुली हुई थी।
जिसे महसूस करके मैं अपनी माँ को याद करते हुए एहसास कमतरी का शिकार होने लगी। मेरे दोस्त ने मुझे कहा कि खाना बनने में अभी कुछ देर है, क्यों ना मैं उसका कमरा तब तक देख लूं। मैं खुशी खुशी उसके कमरे में चली आई और उसकी एक एक चीज को दिलचस्पी से देखते हुए अचानक मेरी नजर उसके पलंग के साथ मौजूद मेज पर रखी हुई एक छोटी फ्रेम की जानिब भटक गई, जिसमें एक शख्स की तस्वीर मौजूद थी। मुझे मबहूत सा होकर तस्वीर को घूरते हुए देखकर मेरे दोस्त ने मुझे बताया कि ये उसके अब्बू की तस्वीर है, जो सालों पहले किसी हादसे का शिकार होकर फौत हो गए थे। लेकिन मैं अभी भी तस्वीर चुबागौर देख रही थी, क्योंकि तस्वीर में मौजूद शख्स की शक्ल हूबहू मेरे बाप जैसी थी। चेहरे की काफी खदोखाल मेरे बाप से मुशाबत रखते थे, जो कि मेरे लिए हैरान कुन बात थी। मैं शिशोपंज में मुब्तला होकर रह गई। उस दिन मैंने बेदिली से खाना खाया और अपने घर वापस आ गई। रात देर तक मेरे दिमाग में वही तस्वीर गर्दिश करती रही कि कोई कैसे इतनी मुशाबत रख सकता है। मैंने सुन रखा था कि दुनिया में एक ही शक्ल के 7 लोग मौजूद होते हैं। शायद ये वही सच बात साबित हो चुकी थी। अगले रोज जब मेरा दोस्त मुझसे मिलने आया तो मैंने उसे अपने बाप की तस्वीर दिखाई, जिसे देखकर वो भी एक लम्हे के लिए कुछ बोल ना सका। लेकिन अगले ही लम्हे उसने जोरदार कहका लगाया कि चलो हमारे दरमियान उनसीयत की कोई तो वजह बनी, इस वजह से हम दोनों हमेशा एक दूसरे को याद रखेंगे। मैं भी उसकी बात को हल्के फुल्के मज़ाक में लेते हुए मुस्कुरा दी और उस दिन के बाद हमारे दरमियान दोस्ती का रिश्ता और भी मजबूत हो गया। हम रोज मिलते और घंटों बातें करते। इस तरह ये दोस्ती कब मोहब्बत में बदल गई पता ही नहीं चला और 1 साल भी गुजर गया। एक दिन मेरी माँ ने मुझे फोन करके बताया कि वो जल्द वापस आने वाली है और एक बड़ी मुश्किल में फंसी हुई है। माँ के लहजे से झलकती हुई परेशानी महसूस करके मैं फिक्रमंद हो गई कि न जाने क्या मसला होगा। बहरहाल वो मेरी माँ थी और उन्हीं की मेहनत से ये घर चल रहा था। मैं बेचैनी से माँ की वापसी के दिन गिनने लगी। आखिर 1 हफ्ते बाद मेरी माँ अपने वतन वापस लौट कर आई। मैंने नोट किया कि माँ पहले से ज्यादा कमजोर हो चुकी हैं और मिजाज में भी काफी तब्दीली आई है। जहाँ पहले कभी आकर रहकर अपनी जिंदगी में मसरूफ हो जाती थी, वहीं अब घर को और मुझे तवज्जो दे रही थी। मैं भी जिंदगी में पहली बार माँ की तवज्जो हासिल करके बहुत खुश रह रही थी। मैं कोशिश करती कि ज्यादा से ज्यादा वक्त माँ के साथ ही गुजारूं, ताकि इस तरह हम दोनों एक दूसरे के करीब रह सकें। एक दिन रात के वक्त जब मैंने सोने से पहले अपनी माँ के पास बैठी हुई थी तो माँ ने मुझसे अचानक पूछ लिया कि अगर वो मुझसे कोई बड़ी कुर्बानी मांगे तो क्या मैं दे सकती हूँ। मैंने बगैर सोचे समझे झट से कह दिया, हाँ मैं ऐसा कर सकती हूँ। तो मेरी माँ मेरा हाथ पकड़कर कहने लगी कि ठीक है, फिर आओ मेरे साथ और जैसे मैं कहती हूँ वैसे ही तुमने करना है। मैं उठकर अपनी माँ के साथ हैरान और तजस्सुस में मुब्तला सी होकर चल पड़ी। माँ मुझे घर के पिछले अहाते में बने हुए क्वार्टर में ले आई और कितार में बने हुए क्वार्टर में से एक का दरवाजा खोलकर अंदर ले गई। अंदर जाकर जो मंजर मैंने देखा उससे मेरी आंखें फटी की फटी रह गईं और होशो हवास जाते हुए महसूस हुए। इस बोसीदा कमरे में जा बजा किसी छोटे बच्चे का सामान बिखरा हुआ और एक चंद माह का नामौलूद बच्चा झूले में सो रहा था, जो मेरे ठटकने की असल वजह थी। इससे पहले कि बच्चे के मुताल्लिक मैं माँ से कुछ पूछती, मेरी माँ ने वो छोटा बच्चा झूले से उठाकर लाकर मेरी गोद में डाल दिया। बच्चा मेरी गोद में डालकर बगैर कुछ कहने का मौका दिए माँ ने मेरे सामने हाथ जोड़ दिए कि तुम सबको ये कह दो कि ये बच्चा मेरा है और अपनी माँ की इज्जत बचा लो। मैं अपनी माँ की अजीबोगरीब फरमाइश सुनकर दंग रह गई। मैं तो एक कवारी लड़की हूँ, मैं कैसे सबको यकीन दिलाऊंगी कि ये बच्चा मेरा है। मैंने अपनी माँ की जानिब बेयकीनी से देखा कि ऐसे कैसे मुमकिन हुआ है, जिस पर उसने मुझे मजीद हल पेश करते हुए कहा कि मैं सबको कह दूंगी कि घर में अकेले रहने की वजह से मैं बोर होने लगी थी और ये बच्चा मैंने यतीम खाने से
اڈاپٹ کیا ہے، لیکن بس میری عزت بچا لو۔ بچے کو دیکھ کر مجھے کچھ سمجھ نہ آئی کہ میں کیا کروں، لیکن اپنی ماں کی التجا کے سامنے میں ہار گئی اور میں نے بچے کو اپنانے کا فیصلہ لے لیا، جس سے میری ماں بہت خوش ہوئی اور ہم دونوں بچے کے ساتھ اپنے کمرے میں واپس آ گئے۔ اگلے دن میرا کلاس فیلو جو کہ میرا دوست بھی تھا مجھ سے ملنے آیا تو میرے پاس ایک بچے کو دیکھ کر حیران رہ گیا۔ میں نے اسے بتایا کہ یہ بچہ میں نے اڈاپٹ کر لیا ہے، جس پر وہ کچھ ناراض ہوا۔ اس نے مجھے سمجھانے کی کوشش کی کہ مصروف رہنے کے لیے میرے پاس کرنے کو بہت کچھ ہے، لیکن بچہ پالنا آسان نہیں۔ مگر میں نے اسے یہ کہہ کر چپ کروا دیا کہ مجھے بچے پسند ہیں اور میں یہ ذمہ داری اٹھا سکتی ہوں۔ میں نے اسے 2 ٹوک جواب دیا، جس پر وہ کچھ خفا سا میرے گھر سے چلا گیا۔ میں نے ہر کسی کو یہی بتایا کہ یہ بچہ میں نے گود لیا ہوا ہے۔ مختلف لوگ مختلف رائے قائم کرتے، لیکن مجھے کچھ اور ہی فکر کھائی جا رہی تھی۔ میں نے بچے کی دیکھ بھال کے لیے ایک ملازمہ رکھ لی اور خود اپنی پڑھائی پر دھیان دینے کی کوشش کرنے لگی، لیکن یہ بہت مشکل ہو گیا تھا کیونکہ لوگوں کو تو میں نے مختلف ہیلے بہانوں سے چپ کروا دیا تھا، مگر اپنے دل و دماغ کا کیا کرتی جو یہ سوچ کر ہر وقت پریشان رہتا کہ آخر اصل میں یہ بچہ کون ہے، کس کا ہے اور اس کا اصلی باپ کون ہے۔ یہ ایسے سوال تھے جن کا میرے پاس کوئی جواب نہیں تھا۔ دوسری جانب میری ماں ایک مرتبہ پھر سے اپنی پہلی والی زندگی میں لوٹ گئی۔ اس نے وہی چال چلن دوبارہ اپنا لیے تھے اور مجھ پر توجہ پھر کم کرتے کرتے ختم ہی کر دی۔ وہ بچے کو میرے حوالے کر کے ضرورت سے زیادہ ہی بے فکر اور آزاد ہو گئی، جس سے مجھے شک ہو گیا تھا کہ اس بچے کا تعلق ضرور میری ماں سے ہی ہے۔ ہو نہ ہو وہ مجھ سے ضرور کچھ چھپا رہی ہیں، لیکن مجھے معلوم کرنا تھا کہ آخر میری ماں کا تعلق کس سے ہے۔ اس مقصد کے لیے مجھے ایک شخص کا ساتھ درکار تھا۔ میں نے پہلے اپنے دوست کے متعلق سوچا۔ ایک دن میں نے اسے کالج کے گراؤنڈ میں دیکھ کر اس سے بات کرنے کی کوشش کی اور اسے کہا کہ مجھے اس کی مدد چاہیے، لیکن اس نے سنجیدگی سے میری بات نہ سنی اور پھر اس کے رویے میں بدلاؤ دیکھ کر میں نے اکیلے ہی سچائی جاننے کا فیصلہ کیا۔ میں نے دن رات ماں کے معمولات پر نظر رکھنا شروع کر دی، لیکن کوئی بھی ایسی انہونی بات مجھے نظر نہیں آئی اور نہ ہی میں کچھ جان سکی تھی۔ ماں اپنے معمول کے مطابق آفس جاتی، اپنے دوستوں سے ملتی، کاروباری شخصیت سے ملتی اور رات کو گھر آ جاتی۔ آخر میں نے دوسرا پلان ترتیب دیا اور ایک دن خفیہ طور پر میں نے ماں کے کمرے کا لینڈ لائن فون اور اپنے فون کا کنیکشن ایک ساتھ جوڑ دیا تھا اور راتوں کو انتظار کرنے لگی کہ دن کے بعد ماں رات کو کیا کرتی تھی، کیونکہ اب تک مجھے ماں کی طرف سے تفتیش لاحق ہو چکی تھی کہ ماں کسی سے تو ملتی ضرور ہے۔ ابھی فون لگائے چند دن ہی گزرے تھے کہ ایک رات ایک فون کال نے مجھے چونکنے پر مجبور کر دیا اور میرے کان کھڑے ہو گئے۔ اس دن آدھی رات کو ماں نے کسی اجنبی آدمی سے فون پر بات کی۔ دونوں کے درمیان بے تکلفی سے پتا چلا تھا کہ طویل عرصے سے آشنائی ہے۔ بات کرتے ہوئے ماں نے اس شخص کو اگلی رات کو ملنے کا کہا، جس پر وہ اجنبی شخص مان گیا۔ مجھے میرے سوال کا آدھا جواب مل چکا تھا، یعنی کہ حقیقتاً میری ماں کی زندگی میں کوئی دوسرا شخص شامل ہو چکا تھا، لیکن آدھا سچ جاننا ابھی باقی تھا۔ اس لیے اگلے دن میں ماں کی غیر موجودگی میں اس کے کمرے میں چھپ گئی۔ رات دیر سے جب ماں گھر واپس آ کر اپنے کمرے میں آئی تو میں سانس روکے پردے کے پیچھے چھپی ہوئی تھی۔ دل ہی دل میں مجھے ڈر تھا کہ اگر ماں نے اس وقت مجھے یہاں دیکھ لیا تو ساری زندگی میں کبھی بھی سچ کا پتہ نہ لگا سکوں گی، لیکن شاید قسمت مجھ پر بہت مہربان تھی۔ آج مجھے حقیقت کا چہرہ دکھانا چاہتی تھی، اس لیے سب کچھ معمول کے مطابق ٹھیک چل رہا تھا اور آدھی رات کے وقت ماں نے اس اجنبی شخص کو فون کر کے کمرے میں آنے کا کہہ دیا۔ وہ شخص یقیناً گھر کے پچھلے راستے سے دبے پاؤں اندر آیا، اس لیے ملازمین کو کانوں کان خبر نہ ہوئی اور سیدھا ماں کے کمرے کی جانب چل آیا۔ میں پردے کے پیچھے چھپی یہ سب منظر دیکھ رہی تھی
और आने वाले शख्स को देखकर मेरी आंखें फटी की फटी रह गईं। जमीनों आसमां मेरी नजरों के सामने घूम गए जब मैंने देखा कि वो शख्स तो कोई और नहीं बल्कि मेरा सगा बाप है। लेकिन अगले ही लम्हे मैंने दिमाग के घोड़े दौड़ाने शुरू कर दिए, क्योंकि मेरा बाप तो मर चुका था और उसे अपनी ही नजरों के सामने ही दफनाया था। किसी भी इंसान को अपने ही घर में छुपने की क्या जरूरत हो सकती है। ये जरूर कोई और शख्स था जिसकी शक्ल मेरे बाप से मुशाबहत रखती है। ये सोचते ही मेरे दिमाग में झटका सा लगा और मेरी याददाश्त ने फौरन काम किया कि ये शख्स तो वही है जिसकी तस्वीर मैंने अपने दोस्त के घर देखी थी, लेकिन उसे भी मरे हुए बताया गया था। तो फिर ये जिंदा कैसे हो सकता है? क्या ये अपनी बीवी बेटे से झूठ बोल रहा था या इन दोनों ने मुझसे गलत बयानी की थी? उसका मेरी माँ से नाजायज ताल्लुक है या फिर दोनों के दरमियान निकाह का रिश्ता मौजूद था? लेकिन इन सब सवालात का मेरे पास कोई जवाब न था। मेरी माँ की इस शख्स से ज्यादा कुछ खास बात ना हुई। इस मुलाकात का मकसद सिर्फ मिलना था। ये भी अच्छा था कि वो शख्स ज्यादा देर वहाँ मौजूद नहीं रहा। जैसे आया था वैसे ही खुफिया तरीके से चला गया। उसके जाते ही मेरी माँ भी कमरे से बाहर निकल गई और इस दौरान मुझे मौका मिल गया। मैं भी दबे पांव अपने कमरे में आ गई और सारी रात जाकर ये सोचने में गुजार दी कि अब आगे मुझे क्या करना चाहिए। मुझे सबसे पहले अपने दोस्त की दिल में आई इस बदगुमानी को दूर करना था, उसकी बाप की हकीकत से आगाह करना था। लेकिन इससे पहले मुझे ये बच्चा अपनी माँ को वापस करना था जो शायद उसकी नाजायज ही औलाद था। अगले दिन मैंने सबसे पहले काम ये किया कि बच्चा लाकर माँ के पास रख दिया कि अब मैं इसे मजीद संभाल नहीं सकती, क्योंकि दुनिया मुझसे इसके बारे में पूछती है और अजीब अजीब सवाल करती है। आपने भी मुझे नहीं बताया कि ये कौन है और किसका बच्चा है। मुझसे सच्चाई छुपाने का मकसद क्या है? जिस पर पहले तो माँ एक मर्तबा फिर मेरी मिन्नतें तरले किए कि मैं बगैर कुछ पूछे इस बच्चे को अपना लूं, लेकिन जब उनसे काम ना बना तो मुझे घर से निकल जाने का हुक्म दे दिया, जिसे मैंने फौरन मान लिया और कदम बाहर की तरफ बढ़ाने को थी कि फिर मेरी माँ का लहजा कुछ ढीला पड़ गया और बिला आखिर उसने मुझे बता ही दिया कि ये बच्चा मेरा भाई है और माँ ने खुफिया तौर पर शादी कर ली है और वो बच्चे की पैदाइश के लिए ही मुल्क से बाहर गई हुई थी। ये बात वो किसी को बताना नहीं चाहती। माँ के मुंह से शादी का सुनकर मुझे अफसोस हुआ कि कैसे माँ ने मेरी बाप की जगह किसी और शख्स को दे दी और फिर भी इतनी पुरस्कून नजर आती थी। और वो शख्स अब भी मेरे दिमाग के खानों में घूम रहा था, जिसका चेहरा मेरे बाप जैसा था। शायद उसका मेरे बाप से कोई गहरा ताल्लुक था। मेरी सोच को एक नई राह मिल चुकी थी। इस सच का पता तो अब मुझे खुद ही चलाना था। मैंने उस दिन एक मरतबा फिर कॉलेज जाकर अपने दोस्त से बात करने की कोशिश की और उसे बताया कि मसला सिर्फ एक बच्चे का बनाकर हमारे दरमियान बेहतरीन दोस्ती का रिश्ता खत्म न करे। मैं बहुत जल्द बच्चे को यहाँ से दूर भेज दूंगी। उसके दिल में भी मेरे लिए नरम जज्बात थे, इसलिए कुछ तवक्कुफ के बाद वो मान गया और पहले की तरह हम दोनों दोबारा से एक साथ खुश रहने लगे। एक दिन माँ की मौजूदगी में मैंने अपने दोस्त को फोन करके कहा कि मैं तुम्हें अपनी माँ से मिलवाना चाहती हूँ, इसलिए वो जल्दी से घर आ जाए। मेरे कहने पर वो थोड़ी देर बाद ही आ चुका था और मेरे मंसूबे के मुताबिक जब मैंने उसे अपनी माँ से मिलवाया तो मेरी माँ के चेहरे पर एक रंग आता और दूसरा जाता। मैंने जैसा सोचा था वैसा ही हुआ। मेरी तवक्को के ऐन मुताबिक माँ उस लड़के को देखकर घबरा गई और ज्यादा दिल जमाई से ना मिली थी। कुछ ही देर बाद वो वहाँ से हटकर अंदर चली गई। मेरे दोस्त के जाने के बाद माँ ने घर में तूफान खड़ा कर दिया और मुझ पर पाबंदी लगा दी कि आइंदा मैं उससे ना मिलूं। लेकिन मैंने भी साफ साफ कह दिया कि जैसे आपकी जिंदगी में दखल अंदाजी मैं नहीं करती, वैसे आप भी मुझे अकेला छोड़ दें, क्योंकि अब मैं बच्ची नहीं रही। जिसके जवाब में माँ ने कहा कि अब उसका कॉलेज जाना और घर से निकलना बंद कर दिया जाएगा ताकि आइंदा मैं बैरूनी दुनिया में किसी से भी ना मिलूं। न जाने वो मुझे कैद करके कौन सा सच छुपाना चाहती थी। मुलाजमीन को मुझ पर कड़ी नजर रखने का हुक्म देकर
ایک دن جب وہ کہیں باہر گئیں تو میں بھی گھر کے ملازموں کو جھانسا دے کر باہر نکل گئی۔ میں سیدھا اپنے دوست کے گھر گئی اور اس سے کہا کہ مجھے اس سے ضروری بات کرنی ہے۔ میں نے اس کی ماں سے پوچھا کہ وہ کیسے جانتی ہے کہ اس کا شوہر مر چکا ہے۔ اس عورت نے مجھے بتایا کہ 1.5 سال پہلے ہوئے اس کا شوہر اچانک گم ہو گیا تھا اور پھر واپس پلٹ کر نہ آیا، جس سے انہوں نے یہی اندازہ لگا لیا کہ وہ مر چکا ہے۔ میرے لیے یہ بات حیران کن تھی کہ دونوں ماں بیٹے نے بنا تصدیق کے ہی ایک شخص کو مردہ تصور کر لیا۔ بہرحال میں نے ان دونوں ماں بیٹے کے سر پر یہ بتا کر بم پھوڑ دیا کہ اس کا باپ زندہ ہے اور وہ مرا نہیں۔ دونوں مجھے سمجھتے ہوئے اس بات کا ثبوت مانگنے لگے، جس کے لیے میں نے ان سے کچھ وقت مانگا اور گھر واپس آ گئی۔ اگلے دن میں نے اپنی ماں سے معافی مانگی اور اسے یقین دلایا کہ آج کے بعد میں کبھی اس لڑکے سے نہیں ملوں گی اور مجھے میری پڑھائی جاری رکھنی ہے۔ ماں کو منا لینے کے بعد مجھے گھر سے باہر نکلنے کی آزادی مل گئی۔ اس سارے عرصے میں میں خفیہ طور پر ایک مرتبہ پھر اپنی ماں پر نظر رکھنے لگی۔ ایک دن جب وہی شخص میری ماں کا دوسرا شوہر ان سے دوبارہ ملنے آیا تو میں نے واپسی پر اس کا پیچھا کیا، اور وہ شخص اسی شہر کے عالی شان بنگلے میں تنہا رہتا تھا اور کبھی کبھی میری ماں سے ملتا تھا۔ مجھے اپنے دوست کو بتانے کے لیے ثبوت مل چکا تھا، اسی لیے میں نے انہیں اس جگہ کا پتہ دے دیا اور کہا کہ وہ اپنی ماں کے ساتھ جا کر اپنی آنکھوں سے دیکھ لیں، وہ شخص اس کا باپ ہی ہے۔ اسی شام جب میری ماں گھر واپس آئی تو اس کی حالت کسی نفسیاتی مریض سے کم نہ تھی۔ میری ماں نے چیخ چیخ کر گھر کے در و دیوار ہلا کر رکھ دیے تھے اور مجھ پر برس پڑی تھی۔ گھر کے تمام ملازمین بھی ڈر کر اپنی اپنی راہ ہو لیے تھے۔ میری ماں نے مجھ سے پوچھا کہ وہ کب سے یہ حقیقت جانتی تھی، تو میں نے انہیں صاف صاف بتا دیا کہ اب میں مزید اس کا کھیل نہیں چلنے دوں گی۔ اس دن میری ماں نے اپنا جو روپ دکھایا اور جو حقیقت انہوں نے مجھے بتائی، اس نے مجھے آج تک حیران کر رکھا ہے۔ میری ماں کی زبانی پتہ چلنے والی کہانی کا خلاصہ میں یہاں لکھ رہی ہوں۔ میرا باپ اور اس کا بھائی جڑواں تھے، جس کا نام بالترتیب آفاق اور آفتاب تھے۔ میرا باپ بچپن سے ہی غیر معمولی ذہنیت کا مالک تھا، اسی لیے جلد ہی ترقی کر کے خوب دولت اکٹھی کر لی، لیکن میری ماں کو ہمیشہ سے ہی میرے باپ کا بھائی آفاق پسند تھا، مگر میرے نانا نہ جانے دولت کی خاطر ان کی شادی زبردستی آفتاب سے کروا دی۔ شادی کے بعد میری ماں آفاق کو بھول نہ پائیں اور ان سے ملنا ترک نہ کیا۔ میری ماں کی بے وفائی کا صدمہ میرے باپ نے دل کے اوپر لے لیا اور اس نے ساری زندگی اذیت میں گزاری۔ معاشرے کا یہ خوف میرے باپ کو کھا گیا کہ ان کی بیوی ان کے سگے بھائی کے ساتھ روابط بڑھائے ہوئے ہے۔ اس دوران آفاق کی شادی کسی اور عورت سے کر دی گئی اور ماں سے رابطہ منقطع ہو گیا۔ جب میرے باپ کے مرنے کے بعد ایک مرتبہ پھر دونوں کے درمیان رابطہ بحال ہوا تو ماں نے آفاق کو شادی کرنے پر زور دیا۔ آفاق بھی جانتا تھا کہ میری ماں کے پاس دولت کی کمی نہیں اور مہربان تو وہ پہلے ہی اس پر بہت ہے، اس لیے اس نے میری ماں سے راہ رسم بڑھا لی، لیکن میری ماں کو اپنی محبت مکمل طور پر حاصل کرنی تھی۔ اسی لیے اس نے آفاق کی موت کا ایک پلان بنایا اور دنیا کی نظروں میں اسے مردہ ثابت کر کے خود دونوں نے شادی کر لی۔ میری ماں نے ایک عورت ہوتے ہوئے بھی اتنا بڑا ظلم کیا، اور صرف اپنی محبت کی خاطر ایک عورت اور اس کے بچے کو دنیا کے رحم و کرم پر چھوڑ دیا، جبکہ آفاق بھی اس گناہ میں برابر کا شریک تھا، لیکن اس نے اپنے گناہ کا کچھ نہ کچھ کفارہ ادا کر دیا تھا۔ اس کے بعد جب میری ماں حاملہ ہوئی تو آفاق کے ہمراہ ملک سے باہر چلی گئی اور واپس آ کر اپنا بچہ میرے حوالے کر دیا۔ مجھے اس بات کا اندازہ نہیں تھا کہ ایک مشابہت رکھنے والی تصویر کے پیچھے اتنی بڑی کہانی چھپی ہوئی ہے۔ اس دن کے بعد آفاق پلٹ کر میری ماں کے پاس نہ آیا۔ شاید اسے اپنی غلطی کا احساس ہو گیا اور اس نے ماں کو طلاق کے کاغذ بھیج دیے، جنہیں دیکھ کر میری ماں پاگل ہو گئی اور اسے اپنا کوئی ہوش ہی نہ رہا اور وہ اپنی تباہی کا ذمہ دار مجھے ٹھہراتی تھی۔ میں نے اپنے سوتیلے بھائی کو بورڈنگ اسکول بھیج دیا، جہاں وہ ان سب سے دور رہ کر پرورش پا رہا تھا۔ کچھ عرصے بعد جب میں اپنے دوست سے دوبارہ ملی تو اس نے مجھے شادی کا پیغام بھیجا، جس کو میں ٹھکرا دیا، کیونکہ جب تک میری ماں زندہ رہ کر اپنے کیے کی سزا کاٹ رہی تھی، میں اس کی سزا میں مزید اضافہ نہیں کرنا چاہتی تھی۔
اگر بچپن میں ہی میرے سگے رشتہ داروں سے روشناس کرایا جاتا تو حالات آج یکسر مختلف ہوتے۔